अस्सलामुअलैकुम। डॉक्टर जाकिर नाइक ने पाकिस्तान आते ही 3 बरेलवी मौलवियों की क्लास ले ली। इन मौलवियों को मेरे सामने लाओ, ये कहना है डॉक्टर जाकिर नाइक का। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। डायरेक्ट कुरान को पकड़ने की कोशिश करेगा तो फिर गुमराही तेरे हाथ आएगी। ऐसा हरगिज नहीं करना चाहिए। कुरान समझने के लिए आसान नहीं है, याद करने के लिए आसान है, लेकिन समझना अगर आसान है तो फिर आप बताइए कि हर शख्स के कुरान समझ के आलिम ना बन जाता। आम बंदा जब कुरान के तर्जुमे उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाजा खुलेगा। तर्जुमे आपके लिए नहीं है, ये तालिब इल्म। तो दोस्तों, वीडियो आपने देखी है कितनी डटाई के साथ और खुलम खुल्ला ये मौलवी साहिबान कह रहे हैं कि कुरान को तर्जमे के साथ पढ़ना दुरुस्त नहीं, ये उलमा का काम है, ये आम आवाम का काम नहीं है। तो इसका जवाब दिया है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने। आप ये जवाब ज़रूर सुनिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप ये वीडियो देख लें। ये कुरान मजीद सिर्फ आलिम लोग, सिर्फ आलिम उल्मा कुरान शरीफ को समझ के पढ़ना चाहिए। ये कुरान मजीद ऐसी कठिन किताब है, ऐसी मुश्किल किताब है कि सिर्फ आलिम लोग समझ सकते हैं, आम आदमी इसे नहीं समझ सकता। कई मुसलमान कहते हैं कि कुरान मजीद को समझने का काम सिर्फ उल्मा का है, सिर्फ आलिमों का है, आम आदमी नहीं समझ सकता। मैंने तकरीर एक कुरान मजीद की आयत से की जो कम से कम एक ही सूरे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला 4 दफा दोहराते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह कमर में, सूरा नंबर 54, सूरा नंबर 54, अल्लाह ताला फरमाते आयत नंबर 17 में, आयत नंबर 22 में, आयत नंबर 32 में और आयत नंबर 40 में, वलक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने कुरान आपके लिए आसान बनाया, आप समझ सके इसे, आप इसे याद रख सके। वलक़द यस्सरनल क़ुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने ये कुरान मजीद आपको समझने के लिए आसान बनाया। आप में से कौन शख्स इसकी बात नहीं मानेंगे? जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कई आयतों में फरमाते हैं कि हमने कुरान आपको समझने के लिए आसान बनाया, आप अल्लाह ताला की बात मानेंगे या वो मुसलमान की जो कहते सिर्फ उल्मा के लिए है? और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कई आयत में फरमाते हैं, सूरह बकरा में भी, लअल्लकुम ताक़िलून, फिर आप नहीं समझोगे। यानी अल्लाह ताला चाहता है कि आप कुरान मजीद समझ के पढ़ो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसके साथ में ये भी फरमाते हैं सूरह नहल में, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 43 में, और सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला फरमाते फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। अगर आप नहीं कुछ चीज को समझते हैं तो उनसे पूछिए जिसके पास इल्म है। अगर आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ रहे हैं और चंद आयत आपको नहीं समझ में आती तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो उनसे पूछिए जिनके पास इल्म है। तो दोस्तों, वीडियो आपने देखी है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब कह रहे हैं कि कुरान मुक़द्दस में आया है वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। वहाँ पर किसी आलिम का नाम नहीं कि उलमा ही कुरान को समझ सकते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने ज़ोर लगाकर कुरान को आसान बनाया है, ना कि मुश्किल बनाया है कि लोग उलमा के मोहताज हों। ख़ुद कुरान मुक़द्दस को पढ़ना चाहिए, सीखना चाहिए और समझना चाहिए। और आखिर में जाकिर नाइक साहब कहते हैं कि अगर तुम नहीं जानते तो उनसे पूछ लो जो जानते हैं। तो कुछ मसाइल होते हैं जो उलमा से पढ़ने चाहिए, सीखने चाहिए, लेकिन ये कहना कि कुरान मुक़द्दस को पढ़ना ही नहीं चाहिए, उसका तर्जमा सीखना ही नहीं चाहिए, ये उलमा का काम है, ये गुमराही का दरवाज़ा खुलता है। तो मैं समझता हूँ कि ये इन मौलवियों का फ़राड है कि अगर अवाम कुरान पढ़ना शुरू कर दे तो हमारी रोज़ी रोटी कैसे चलेगी। हमने तो लोगों को दाव फ़राड लगा रखा है। इन मौलवियों ने लोगों को बिदात में डाला हुआ है। कुरान मुक़द्दस पढ़ेंगे तो बिदात छोड़ देंगे। इन लोगों ने अवाम को शिरक की दावत दे रखी है, अगर कुरान पढ़ेंगे तो शिरक छोड़ देंगे और इन मौलवी साहिबान की रोजी रोटी का मसला बन जाएगा। ये इतने बड़े जलील हैं कि इन जैसा जलील पूरी कायनात में मौजूद नहीं है। अब हम चलते हैं एक मौलाना साहब की वीडियो की तरफ जो कह रहे हैं कि ना ही बुखारी का इतना मकाम है, ना निसाई का, और ना ही किसी किताब का जितना कुरान मुक़द्दस का मकाम है, और इसी से ही हिदायत मिलेगी। आप ये वीडियो देख लें। मगर जिथे भी वेख सो तुझा कुरान पढ़ के सुनाई सो
اگو انبار کتاباں دا لگا پیا ہے جی فلانے دے بیروت دی لکھی ہوئی ہے، یہ عراق دی لکھی ہوئی ہے، یہ بخاری شریف لکھی ہوئی ہے، یہ مسلم شریف لکھی ہوئی ہے، وہ سارے دی شرافت اساں مندے ہیں۔ بخاری بھی شریف ہے، مسلم بھی شریف ہے، ترمذی بھی شریف ہے، ابو داؤد بھی شریف ہے، نسائی بھی شریف ہے، ابن ماجہ بھی شریف ہے، مسند احمد بھی شریف ہے، اور سارے شریف ہے، مگر سارے دی شرافت دا خزانہ بن کے آیا ہے تو صرف رب دا قرآن بن کے آیا ہے۔ سارے نو شرافت ملی ہے تو کیڑی کتاب وچ ملی ہے؟ قرآن وچ ملی۔ اور بخاری شریف دی شرافت دا منکر ہے اسا کوئی منکر، مگر جتھے رب دے قرآن دی شرافت دا معاملہ ہوئے اسا تیریاں ساری شرافت قربان کر دئیے۔ شرافت قرآن تے، صداقت قرآن تے، عظمت قرآن تے، عزت قرآن تے، اہمیت قرآن تے، دعوت قرآن تے۔ اللہ فرماندا ہے کہ کئی شرافت لمڑی ہے تٹھے ہوئے نبی جے عروج دے سی تے میں رب دا قرآن دے۔ تو خیر بارہ قرآن دی گل کرو کچھ ڈھیر ساریاں ہن تیرے میرے ورگا جاہل ہوے اونوں کی پتہ جو بخاری شریف وچ کی لکھیا پیا یا المحند وچ کی لکھیا پیا ہے، فلانی کتاب نے کی لکھیا ہے۔ ساڈے کولوں اللہ نے دن قیامت دے نہیں پوچھنا کہ تو درس نظامی کیتی ہے، دورہ حدیث کیتا ہے یا صرف نام پڑھی ہے یا تے سوال کیا ہو رہا ہے؟ الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم۔ رب نے سوال کرنا کہ تیرے تک میرا قرآن پڑھ پڑھ کے سناون والے آئے ہن کہ کوئی نہ؟ اتھے تو اگو اکثر قالو بلا باقی اللہ مینوں قرآن سناون والے، اتھے اللہ یہ نہیں آکھنا کہ امام الصرف والنحو دے کولوں بھی کدی گیا ہے کہ کوئی نہ گیا، فلانی کتاب پڑھی ہے یا کہ نہ پڑھی۔ اگر انہاں کتاباں دے پڑھن نال قرآن آسان ہوندا تو امام بخاری امام مسلم تے جمے ہی کوئی نہ۔ اللہ پہلے آکھے یسرنا القرآن، مینوں رب ہون دی قسم ہے میں رب نے قرآن تواڈے واسطے سوکھا کر چھوڑیا۔ اج اس سوکھے قرآن دے بارے ملا بیٹھ کے فتوا دیندا ہے کہ جڑا قرآن نو ترجمے نال پڑھ سی او بندہ گمراہ ہوئی سی۔ اس تو بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ بھائیو کدی کدی میرا دل پھٹن تے آندا ہے کہ اتنا اسلام نو نقصان ہندو یہودی نہیں دیتا جتنا کلمہ کو مسلمان ملوندے نے خدا دے دین نو تباہ برباد کر دیا۔ میرے پاس سے اگر ہوتا، میرے اختیار اگر ہوتا تو ساری کائنات کی کتاباں چاہ کے سمندر وچ سٹ چھوڑا، باقی رہے تو صرف رب دا قرآن رہے، کیونکہ انہاں کتاباں ہی آ کے مسلمان نو تقسیم کر چھوڑیا۔ جس نے مدرسے دی دیوار نہیں ڈٹھی وہ بھی مصنف اسلام بنیا بیٹھا ہے، جو اٹھدا ہے رب دے قرآن دے خلاف پہ بغاوت کردا ہے، محنت کر رہا ہے۔ بڑیاں بڑیاں کتاباں لکھی ہوئی، حیات الاموات کتاب دا نام ہے، حیات کیسے الو دے پٹے اموات مردہ پچھو کیا ہے حیات مردہ زندہ، حیات دا معنی زندہ تے اموات بولو موت۔ ہن ایک کتاب دا نام ایڈی وڈی کتاب لکھ دی حیات الاموات مردہ زندہ، ہن دیکھو لفظ اموات پچھو ہے حیات، ہن قرآن کیا آتا اموات غیر احیا مردے، بولو ہن قرآن آتا اموات غیر احیا مردے زندہ، مگر بولی کے لکھا حیات الاموات مردے تے مقابلہ کڑی کتاب دا بولو نا یار۔ اس وجہ تو میں اللہ کی نہ بولیاں نو اللہ شاء تباہ برباد کریا، انہاں خدا دے قرآن دا مقابلہ کی۔ قرآن آتا ہے لا تسمع الموتى مردہ، بولو لفظ آگے نا لا تسمع مردہ نہیں سن۔ انہاں کیا کتاب لکھی سماع موتى، کتاب دا نام کیا ہے سماع مردوں کا سننا۔ قرآن آتا لا تسمع مردے، ایک ہی آدھے مردوں کا، ایک ہی دے خلاف لکھی گئی ہے، قرآن دے خلاف۔ اتھے قرآن نے شرک تے ضرب کاری لگائی ہے، اتھائی مشرک نے قرآن دا مقابلہ کی۔ اللہ شاء اللہ سانو استقامت فی الایمان نصیب فرمائے، خاتمہ بالایمان فرمائے۔ ایک ضروری نہیں کہ کلیم اللہ ہی اس دھرتی تے فرد واحد ہے قرآن دے نال محبت رکھن والا، اور بھی ہزارہ لوگ ہیں اللہ دے قرآن دی محبت وچ رب دے قرآن دا دفاع کر رہے ہیں، مگر جتھے کثرت تعداد کثیر من الاحبار والرہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل، جنہاں مولویاں تے پیراں تے گدی نشیناں دا کم ہی اے ہے کہ قرآن تو دور کرے سائے ہیں تے ڈھڈ بھری سی، جے لوگ قرآن دے نیڑے لگے گئے تے اساں بھکھیاں مر جاونا ہے۔ اے سوچ رکھن والا ہی بندہ کافر ہو ویندا ہے، کیونکہ تیرے میرے جمن تو ہی پہلے روزی دا بندوبست کرنے والا کون ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔